या महबूब बहके मोहम्मद मुस्तफ़ा, या आला बहके अली अलैहिस्सलाम, या फातिर समावात बहके जनाब सैयदा, या मौसा बहके हसन अलैहिस्सलाम, या करीम अलिस्लाम बहके हुसैन अलैहिस्सलाम, बरे रहा सारी इबादत कबूल फरमा। कोई मालिक हाजिर ने मजलिस दी सभी आयात कबूल फरमा। शियाने अली नो वाजबा अदा करने की तौफीक अता फरमा। मालिक सामीर दे शियान नो मस्जिद आबाद करने की तौफीक अता फरमा। कई मालिक इस इमाम बार कभी रौनक नु दबाला फरमा। बानी मजालस दिया शरीह जात कबूल फरमा। सारे हकीकी वारस इमाम जमन का जहूर जल्द फरमा। ओना तक ना उठाई जिन्ना तक तेरा वली अली नाराजी हो जाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जल फरजा आले मोहम्मद। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। नारे रिसालत, या रसूलल्लाह। नारे हैदरी, या अली। हुसैनियत, जिंदाबाद। यजीदियत, मुर्दाबाद। बर मोहम्मद व आले मोहम्मद बुलंद अर सलावत। सलात और सलावात जमात पढ़ने का ज्यादा सवाब है। बुलंद आवाज ना सलवात। सदर नशीन महफिल से किसा वजह नजूल आयत हर अता मुकदरत इस्मत साइन सुल्तान ए दराए इस्मत दिला महदूद ममलकत दी मलका जिस बीवी दी पाक को तालक हुसैन तखल्लस सानी जहराए मुअज़्ज़मा ने ज़ात एक दस्ते यकीन उठ के उच्च आवाज नाल सलावत पढ़ी। खतीब मेंबर सलोनी दरवाज़ा ए शहर इलम दर शहर हिकमत आबशार हक शहर यार फिकर अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब दी बाबरकत ज़ात एक छलकती हुई सलावत पढ़ी। मजलस की कबूलियत वास्ते इमाम जमाना दी शोदी दी खातर बीमारा दी सेहतयाब दी खातर बारे दीगर बुलंद आवाज नाल सलावत पढ़ो। ओमी एला मके
दवा है उसना साहिबा ने फिक्र दा अहबाब अहल बैत दा असदरा ने मजलूम करबला दा मुहिब्बा ने हैदर करार दा आशिका ने रसूल मकबूल दा इजाजत के अहबाब दी मैं नौकरी शुरू कर सलवात सारे से वहां पर सलवात का पढ़ना बहुत बड़ी इबादत है बुलंद आवाज ना सलवात तो साफ देखे कि आ जाओ कदे आवाज सलवात रहो कसीदा सुनने तो पहले एक जुमले दे इधर और फरमाओ सामने का माहौल बनता प्रोग्राम तो कुछ और है चूंकि हम चाचा से हुक्म देता है एक लफ्ज है कुतब कुतब लिखाई दे मेयारे च त्रै किस्म है काफ तोई और बे काफ तो नुक्ती तोई और बे इस कुतब का लोगत मानी है सिमत जो मैट्रिक या मैट्रिक प्लस बैठे हो किसी भी सिमत नो कुतब आ दे डायरेक्शन नो कुतब आ दे दूसरा कुतब इन्हें विच काफ का इस्तेमाल नहीं बल्कि क्याफ का इस्तेमाल है जिस नो सी काफ कशल जाने हैं उसका असल प्रोनंसिएशन है क्याफ अगे ते और बे यह किताब की जमा एक हो किताब दो या दो तो ज्यादा होगा फिर कुतब तीसरा कुतब ये दो नुकती काफ का इस्तेमाल है काफ लेकिन अगे तो ही नहीं ते है काफ ते और बे ये भी कुतब है प्रोनंसिएशन इसका भी कुतब है लेकिन लुगत जिसका मानी पीर मुर्शद काफ दो नुकती ते और बे यानी इसका मतलब है पीर मुर्शद रहबर बगदाद का चौक है पीरां दे पीर जनाब दस्तगीर अब्दुल कादर जेलानी अपनी महफल लाई बैठे ने अपने सहाबा दे दरमियान च उन्हें एक बड़ा लतीफ जिहा जुमला आखिया वो आंदे ने एक लख कुतब होवे तां एक अब्दाल बनता है सलामत एक लख पीर होवे एक लख रहबर होवे ता एक अवदार बनता है एक लख अवदार होवे ता एक गौस बनता है एक लख गौस होवे ता एक कलंदर बनता है सलाम अल्लाह वाह क्योंकि हुक्म तुसा दिता है कसीदे दा मैं अपनी मर्जी नाल दोबारा नहीं पढ़ रहा ते ताद उस दिन तो ज्यादा होनी चाहिए एक लख कुतब होवे ता एक अवदार बनता है अब्दुल कादर जिलानी आंदे ने एक लख कुतब होवे ता एक अबदाल बनता है एक लख अबदाल होवे ता एक गौस बनता है एक लख गौस होवे ता एक कलंदर बनता है एक लख कलंदर होवे ता एक तबताबी बनता है एक लख तबताबी होवे ता एक ताबी बनता है एक लख ताबी होवे ता एक सहाबी बनता है एक लख सहाबी होवे ता एक वली बनता है ताकि जो बंदे बाहर डेरिया में बैठे ने हुके नु मल के बैठे ने हुके नु तर्क करके जिक्र हुसैन चाचा वन एक लख तक होवे ता एक अबदाल बनदा है एक लख अबदाल होवे ता एक गौस बनदा है एक लख गौस होवे ता एक कलंदर बनदा है एक लख कलंदर होवे ता एक तबताबी बनदा है एक लख तबताबी होवे ता एक ताबी बनदा है एक लख ताबी होवे ता एक सहाबी बनदा है ओ फरमाते ने एक लख सहाबी होवे ता एक वली बनदा है एक लख वली होवे ता एक अल्लाह का नबी बनदा है मैं नहीं पियांदा अब्दुल कादर जिलानी आ ने आदम तो लेके ईसा नबी तक सवा लख अंबिया का मजमूआ होवे ता एक अली बनदा है
چونکہ لاؤڈ سپیکر بلکہ اتھے تے زیادہ ایڈوانٹیج کے جو نیٹ تے ساری مجلس جا رہی ہے پورے ورلڈ وچ یہ پیغام اہل تشیع دا پہنچ رہے ہیں امام زمانہ دا چھوٹا جے سپاہی ہیں کوئی بندہ ورلڈ وچ اعتراض کر سکدا ہے شیعہ دا چھوٹا جا ذکر بہتری کھلو کے سجے پاسے ایک نفیس شخصیت سامنے ایک معتبر شخصیت بزرگاں دا مجمع اتنا بڑا جملہ ممبر رسول تے کھلو کے آگ چھوڑا ہے جی جی جو سوا لاکھ انبیاء نو اکٹھا کریے تاں ایک کلی بن گئے اتھینٹک بات کرنا چاہنا حدیث رسول تو اپنے جملے دی تائید کر رہے ہیں دربار محمد مصطفیٰ لگا ہوا ہے مجمع کثیر سامنے جان سارا دا دیوانیاں دا اللہ دا نبی جڑا بے دل ہے بے غرض ہے بے نیاز ہے شکار الفت محبت دا پیغمبر ہے عرب دی عربتی خاتون دا شفر ہے حسنائن دا نانا ہے زہرا دا باپ ہے صدیق اکبر ہے وجہ تحریک کائنات ہے منبع معجزات ہے فخر موجودات ہے ابراہیم دی حلت ویکنی ہوئے اسماعیل دا صبر ویکنا ہوئے ایوب دا حوصلہ ویکنا ہوئے یوسف دا حسن ویکنا ہوئے موسیٰ نبی دا تقویٰ ویکنا ہوئے عیسیٰ دا زہد ویکنا ہوئے یونس دی بردباری ویکنی ہوئے میں اللہ دا آخری نبی جس دی زبان اللہ دی وحی تو بغیر حرکت نہیں کرے گی میں اعلان کر کے پیا نہ ہوں ہور کسے پاسے جاون دی لوڑ ہی کوئی نہیں او میرے بیرا علی دے چہرے دی زیارت کر کے سلامت رہو حدیث نبوی تو پتہ لگے سوا لکھ انبیاء نو اکٹھا کریے تے علی بن گئے علی دے فضائل نو وکھو وکھ کریے کوئی نجی اللہ بن گئے کوئی صفی اللہ بن گئے کوئی حسن دی دتی دا بادشاہ یوسف بن گئے کوئی صبر دی سلطنت دا شہنشاہ ایوب بن گئے کوئی روح اللہ بن گئے کوئی کلیم اللہ بن گئے سلامت رہو میرے بزرگاں دا جملہ کدے بھی مرحب نال مولا دا جوڑ پوا کے مازلہ سرکار نو جتا کے سرکار دی شان بیان نہ کیتی کرو علی نو ویکھنا ہوئے سوا لکھ نبیاں کھڑا کر کے ویکھو ترازو دے ایک پلڑے سوا لکھ نبی ہوئے بے پلڑے حسنین دا بابا ہوئے علی علی پلڑا زمین تو نہ اٹھے پھر علی علی ہے سلام چونکہ انہا حکم ہے صاحبان دا چاہ جا صحیح دا حکم ہے انہا دا حکم تے میرے واسطے ہی میں جو میں کوئی رہی آگئی چونکہ بزرگ انہاں یہ دوام رسل ہے جو میں اس جگہ دے موجود ہوں تو یہ جملہ آکھنا ضروری ہے تائیں کسی دے لطف ہوتا ہے جمعے دے خطبے دے علامہ ڈاکٹر تحر القادری انہاں نے کسی بندے سوال کیتا علی اور صحابی رسول وچ فرق کیا ہے انہاں فرمایا اگر صحابی نماز نہ پڑھے تو کافر لگتا ہے علی نماز نہ پڑھے تو خدا لگتا ہے سلامت رہو نماز نہ پڑھے تے خدا لگدا ہے امام زمانہ دا چھوٹا جے سپاہیاں انہاں نو پیغام اپنی طرف دتا ہے او آندے علی نماز نہ پڑھے بھائی جان تے خدا لگدا ہے میں انہاں نوں آکھیا تو چیز کہہ کے آندے رہبروں نے مشکل میں پکارا علی کیا نہیں سلام تو چیز کہہ کے آندے رہبروں نے مشکل میں پکارا علی علی جب سر پہ علاقت منڈلائی تھا لب پہ نارا علی علی کون علی رحمان کی ہے پہچان علی سرور کی روح اور جان علی دو جگ کا ہے سلطان علی دو عالم کا نگران علی ہر محفل میں مردان علی کچھ لوگ کہیں بھگوان علی قرآن کا ہے مضمون علی اور پاک نبی کا خون علی جاگنا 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 رحمان کی ہے پہچان علی سرور کی روح اور جان علی تو جگ کا ہے سلطان علی تو عالم کا نگران علی گھر محفل میں بردان علی کچھ لوگ کہیں بھگوان علی قرآن کا ہے مضمون علی اور پاک نبی کا خون علی آدم کی دوا کی لاج علی ولیوں کے سر کا تاج علی کرتا ہے دلوں پہ راج علی ہر مومن کی مہراج علی اس نگری کے ایوان میں جا سب راجوں کا مہراج علی فردوس کے در پہ علی علی جبریل کے پر پہ علی فردوس کے در پہ علی علی جبرین کے بر پہ علی علی گر کشتی نو مجدھار میں ہو ایک پل میں لگا دے پار علی یا یوب کا ہے دلدار علی
صالح کا ہے منتھار علی یونس کا ہے غمخار علی حسنین ہے شاہ فردوس کے اور حسنین کا ہے سردار علی میری سوچ علی گفتار علی میری سانسوں پہ مختار علی سلامت رہو میری سوچ علی گفتار علی میری سانسوں پہ مختار علی افلاک کا ہے مہتاب علی کل عصمت کا نجاب علی دے جیون کے آتاب علی ہے شہر علم کا باب علی یوسف کا پہلا خواب علی بندہ شیعہ دے گھر جمع ہوئے ماں دے مقدس کھیرے چنا دے علی پیتا ہوئے ماں دے متحد دے پاک جولیے چنا دے علی دی لوری سنی ہوئے ذکر پاک اچ مجھول ہوئے نکی دی آواز اس نکو دے سماعت میں ٹکراوے اللہ اس بندے نو زبان عطا کرن تو بعد طاقت کو وشائی عطا کیتی ہوئے اس جملے تے حلال دی ساکری رضا مولا تو پنن دا فائدہ کوئی نہیں افلاک کا ہے مختار علی کل عصمت کا نشاب علی دے جیون کے آتا علی ہے شہر ایرم کا باپ علی یوسف کا پہلا ہاں علی آخر میں این سباب علی یوسف کا پہلا ہاں علی آخر میں این سباب علی گھر لب پہ علی دم دم میں علی پھولوں پہ پڑی شبنم میں علی سلامت رو کچھ لفظ ہوندے نے انہاں نو خطاب دا رنگ نہ بھی دیویے انہاں تے زور نہ بھی لاویے وہ داد آلے ہوندے جڑے قاری قرآن بیٹھے ہو یا حافظ قرآن کامل اکمل غشور علی آباد رہو سلامت رہو زنیہ دراز کو مہین کامل اکمل غشور علی رہتا ہے رجس دور علی آباد رہو سلامت رہو انما یرید اللہ ہو کامل اکمل غشور علی رہتا ہے رجس دور علی یعقوب کی آنکھ کا نور علی موسیٰ کو جلوے طور علی ہے شاکر جس کا آن خدا وہ دنیا میں مشکور علی کامل اکمل غشور علی رہتا ہے رجس دور علی یعقوب کی آنکھ کا نور علی موسیٰ کو جلوے طور علی ہے شاکر جس کا آن خدا وہ دنیا میں مشکور علی عمران کی گود کا ناز علی خود اللہ کا ہم راز علی جو ہر مشکل کو دور کرے بے بدل علی بے باپ علی دے عیسیٰ تو اسباب علی سلامت رہو آباد رہو صحرا میں علی شہروں میں علی دریا میں علی نہروں میں علی موجوں میں علی بحروں میں علی اپنوں میں علی غیروں میں علی جاگو نا جاگو نے زبر سے صحرا میں علی شہروں میں علی دریا میں علی نہروں میں علی موجوں میں علی بحروں میں علی اپنوں میں علی غیروں شہروں میں علی دریا میں علی لہروں میں علی موجوں میں علی بحروں میں علی اپنوں میں علی غیروں میں علی سوچوں کے سبھی دائروں میں علی قرآن کا سہرا علی علی رحمان کا چہرہ علی جو پیار آج سپیکر ذرا کھولیا کھولیا سلوات پڑھو سارے سلوات بلند راست بارے دیگر بلند آواز میں سلوات پڑھو صحرا میں علی شہروں میں علی دریا میں علی لہروں میں علی موجوں میں علی بحروں میں علی اپنوں میں علی غیروں میں علی سوچوں کے سبھی دائروں میں علی قرآن کا صحرا علی علی رحمان کا صحرا علی علی جو پیار تجھ سے کرتے ہیں دم دم تیرا دم پڑتے ہیں تیرے پیار میں جیتے مرتے ہیں تیرے پیار کی مالا جیتے ہیں جس میں فر میں کم مل بیٹھے تیرے پیار کے ساگر چلتے ہیں تیرا پیار کو واجو فرض علی کر سانس کا تیرا کر تیرے پیار کی مالا جپتے ہیں جس محفل میں ہم مل بیٹھے تیرے پیار کے ساگر چلتے ہیں تیرا پیار ہوا جو فرض علی ہر سانس کا تیرا قرض علی لو جڑا بندہ مجلس میں مفت سنن دا دی انہوں نے دعوت فکر دے رہے جڑے ذاکر دے سامنے بہ کے صلوات نہیں پڑھ دے نعرہ نہیں مار دے سبحان اللہ نہیں آکھ دے جزاک اللہ نہیں آکھ دے شرط یہ جو مجلس پاک موجود ہوے جسمانی طور پہ بھی اور روحانی طور پہ بھی اگر جسم موجود ہوے ذہن موجود نہ ہوئے پھر اس بندے میرا بس کوئی نہیں ذہنی طور پہ بھی ذکر پاک ہوے اس کا ذہن حکے دیواری نہ ہوئے ہاں یا لنگر دھیان نہ ٹر جائے یا ذہن چینا ہوئے جو ڈنگر نہ جا
वाली पठियां नहीं पानी है जिक्र पाके जो हाजिर हो गए कि सैयद अलावा है यकीनन बंदा वही इमाम बगल से हद पार कर दे दिल के लिए जनवल्ला दी मोहर है सारे अली वाले बैठे हो सारे हलाल इमाम वाले बैठे हो ये तो हो ही नहीं ना सकता बंदा मेरे सामने बैठा हो सदर से बोलेगा हो ही नहीं सकता एक विरद कर रहे हैं अपने दिल च विरद दौड़ाने क्योंकि मैं काफी दफा इस तरह आखनी जुबान तो बेशक ना दोहराया लेकिन अपने दिल च लाजमी दोहराया जागो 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 अच्छा एक नारे की ड्यूटी सर बुजुर्ग नहीं लग गए इबारत है किस मुकम्मल अच्छा सलवात पढ़ो सर इससे नहीं बंदे ढेर होते सलवात की आवाज चिकी है फिर कसीदे मुकम्मल करिए एदा अगला फिक्रा दवाइया फिक्रा है हर मजमे च कदे मैं पढ़िया नहीं अगे भी अर्ज कर चुका पहले भी कुछ मजमे इस जुमले ते ज्यादा बोलेंगे ते कुछ आनी मुठी गजली चाहनी लेकिन चूंकि हलाली बैठे हो मनो उम्मीद है वास कि पहले तो ज्यादा अप्रिशिएट करे सो दवा मांग रही अगर दवा पसंद आवे नाजुक दौर की बड़ी मुश्किल जी दवा है तो आमीन जरूर आखना है आमीन अंदर आखना है लेकिन बाहर तार देनी सलमान का इश्क मेला कर दे बहलोल के कुल पिठा कर दे वापस आता है बोला मेरे नाल अबतर किस्मत के वार कर दे तकदीर की वार अदा कर दे बूसर की फिक्र अदा कर दे सलमान के इश्क में ला कर दे बहलोल के हुल पिछा कर दे इस दर्द की आज दवा कर दे बोला सियाने अली तेरे को कोठियां नहीं मांग दे बंगले नहीं मांग दे जगीरा नहीं मांग दे टूटिया नहीं मांग दे एक्सलाइया नहीं मांग दे शोकेदार इतना टिकट नहीं मांग दे शुमान दी नशनरी नहीं मांग दे मौला कवेता वीजा नहीं मांग दे मौला पुत्र नहीं मांग दे दिया नहीं मांग दे पुत्र नहीं मांग दे दिया नहीं मांग दे पुत्र नहीं मांग दे दिया नहीं मांग दे बंगले नहीं मांग दे जगीरा नहीं मांग दे इस दर्द की आज दवा कर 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 दे और तेरे दुश्मन हो पामाल अली चुन चुन के आग में डाल अली सलामत रहो आबाद रहो जिंदगी अदास को हूँ मेरा दिल मैं तुम ज्यादा जिक्र मुसाइब सुना क्योंकि फजाइल सारा टीम पढ़ी है मोमन की ईमानता थी दिन इश्क वाले लोग दर्द वाले लोग उन्हें तक सुकून नहीं मिलता जिन्ना तक हमेशा शरीर दो चार हाँ जना
خوش قسمت ہو جو زہرا دیا دیاں تھوڑیاں مہمان ہیں شام دے لمبے پن کر کے اگر حسین کا ذکر سنا لیا تے مسائل سنا لیا شام دا بازار رسی ایک گل یار جڑ سا مرحوم فرمیندے ہیں رسی دا ایک پاسا کمینے سپاہی دے ہاتھے چے رسی دا دوسرا پاسا عباس دی بیعت رقیہ دی گردن چے صدقے جان ایک جان دی یہراں کو جڑنا پڑتا ہے ایک اٹھ دی یہراں کو اٹھنا پڑتا ہے کئی ہزار دا مجمع ہے جدا رش بدا ہے نا تے اچانک ہوکا بلند ہوئے رستہ چھوڑو ملکہ شام دی دی رملہ نے کہہ دیا دا قافلہ دیکھ صدقے جا ملکہ شام دی دی دا نام ہے رستہ بن گیا شہیدانی اسان دے کول چار سال دی رملہ کھلو دی جڑے کدے کدے تاریخ دی ورکردانی کریں دی وہ ہندہ آلی حسین دی کنیز ہے اور رملہ ہندہ دی ہے رملہ دا سن ہے چار سال بعض روایات اچ ملدا ہے جو رملہ موسمہ دی دوا دا اثر جمی ہوئے اور ہندہ ہے یزید دی بیوی سیدہ دی کنیز ملون دے گھر رستہ بن گئے رملہ نوکرانی کو نال لے کے پہلی سان دے قریب آئی ڈٹھا جو کاری قرآن سوہ قرآن پہ پڑھ دے جڑا فوجی سارا نہ نگران ہے اس کا منڈا ہلا کے پوچھتی کیڑے بادشاہ دا باغی ظالم سارا کا کیا نا جڑا قرآن پہ پڑھ دے میں بسم اللہ کروں بزرگ سمجھ گیا پاویں چون سال دی ترے والی زمین تے بیٹھی ہے ترے والی زمین چھوڑی سو ایویں دامن نو جھٹکا دے کے آئی ہے پاویں چون سال دیا کربلا چ میں نہیں گئی اتنا تے میں بھی جان دیا جڑا مریون دے بعد قرآن پڑھے ہو باغی نہیں ہوں صدقے اور نبی خون دے یا نبی دا بچڑا دسائے دا ظلم کیڑا ہے سپاہی ہاتھ جوڑ کے اندر رملہ سانو جھٹکا نہ دے تیرے پیو آکھیا نے قتل کیتا ہے تیرے سیاں دی سانس دے قریب آئی اے سارا نیزے دی اڑی ہوتے سوار نہیں اے گھوڑے دی گردن سارے ادھا گھنٹہ سرکار عباس دے سر تو دیکھ کے حیرت انگل منہ چپا کے انہیں سپاہیاں دے پاسے دیکھ کے آنے یہ باویں چون سالا دیا لیکن میرا دل آندا ہے جے اے جوان لڑتا تے انج نہ ہو دو میں بسم اللہ کروں بسم اللہ کروں ایک سپاہی دی آواز دی رملہ بہادر ایک فٹ آئی لیکن مارنا رائیں کہ مائی 900,000 فوج آئی اس وقت منی گیا ہے حق المار کیا نہیں ہے بے شک 900,000 فوج آئی لیکن میرا مننا یہ ہے پاوے 900,000 دی 27,000 ہویا اگر یہ جوان لڑتا تھی یہ جنہ ہو دی سرکار عباس دی یکوتی لا متحرک تھی کہ سید اچھا رین کر کے آن دے رملہ سچ پی آن دی ہے منو بین بیرام آدی چوپ کھا بسم اللہ کا سونی مکانے اگر طبیعت مل گی رچ کے گریا ہو سی اس صلاح کے دے گا یور مومن جدا رو حسین دے گا میں سے رو رومن والے دیا صلاح باد کو میں جڑے جوان بیٹھے ہو اکبر دے جتی دے صدقہ جوانیاں مانو جڑے بزرگ بیٹھے ہو توڑیاں دیاں دے پردے سلامت ہو میں تیسری سانگ دے قریب آئی ڈاڑے سوان شہیدے آواز دی کیا نہیں جوان ناراض نہ ہوئے تیرے حق کس دوا پہ منگ دیا انشاءاللہ تیرے لہن تو پہلے تیری ماں مر گئی ہو کو میں بسم اللہ سجے پاس کے خود ہویا وین مری کوئی نہیں رملائی دے قاتل دیا جن کا ودی چلے کو میں بسم اللہ میں بسم اللہ اگلی سانگ دے قریب آئیے جے سید دے متھے تے سیدے دی لڑیاں چڑھ سی سکیاں ہوئی ہیں حکل مار کے جوان ہی جلگ دے تازہ پر نیچتا مری کے نہ لڑیاں میرے بابے نہ شہید ہوئے بسم اللہ کرا اگیا یہ ایک سانگ دو سارے
एक नवा साल था एक जहरा साल था आसमान के पास देखिए मेरे अल्लाह इंज लगता है इको मां की चोली मेरा मौके की मेरी तमकीद मैं वैन दे करीब हाँ आखिरी साल के करीब आइए अल्लाह जाने कुछ बंदे अज तक के ख्याल बैठे ने चाहे सही सांद वड़ी है सर छो जाए नहीं मैं समझा नहीं सकिया जो छोटिया औलादा ने बैठे हो असर की जुती का सदका थोड़िया चोलियां बाद हो औखा जो जुमला सुना लगा हर शहीद के मुंह चो खून पिया डांदा है मिंबर की असमत की कसम है इस सगीर के मुंह चो खून नहीं मां का ताजा खीर पिया डांदा बिस्मिल्लाह करा इवें सिपाही तो देख आई और कमीना जरा कुरान पे पढ़ता है वह कोई जुर्म हो सी और जरा कहीं चुप च मारा गया वह कोई कसूर हो सी और जरा यूसुफ तो सोना मारा गया वह कोई कसूर हो सी जरा ताजा परनीश का मरी गया वह कोई जुर्म हो सी जेडे इको मां के दोवे मारे गए ने उन्हों का कोई जुर्म हो सी ये तेजा मां को मार नहीं सड़ सकता ये तेजा बेण को बेण नहीं आख सकता किड़े जुर्म च मारिया ने भी जालम तो जवाब ते बन नहीं आया कमी ना दे अपनी मर्जी नाल नहीं मारिया तेरे बाप ही आखिया ते मारे ये सवाल करना ही अपने प्यो यजीद तू कर हुण प्यो तो नहीं दौड़ी मां दे नाल ढेर मुहब्बत है सो कमीज नाल लेके घर चाहिए मां दे कदमां ते चढ़ी अम्मा मैं तेरी इकलौती धी हां हो सकता है मेरा जिंदगी का पहला और आखिरी सवाल होवे अम्मा कुछ मंगसा दे से रमला क्या मंगदी है उच्चा वेंट करके आंदी है ओ जेड़ा हुसैन ते पुत्र अली असगर की ते पींगा बनाया होए सदके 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 तबीयत मिला मेरे नाल जरा छोटिया लादा बैठा एक लाजा पीगा मैं चढ़े मैं बाजार की गली च के नवे दियाँ क्या करे से पीने को रो क्यों चवे करके आनी अम्मा बाजार च कह दिया का काफल आया है अम्मा उन्हें कह दिया ने काफल जे छह महीनिया के सगीर बच्चे दस सारे अम्मा उनका सर नेजे दिया नहीं उठे बोला दे अम्मा सच पुछ रही है तेरे पीर की असमत की कसम है और नेजे ते चढ़न वाला नहीं लोरिया सजा में अम्मा मेरा दिल चाहता है मैं उस सर गुसल देवा के पींगे चला के लोरियां सुनावा अल्लाह जाने दिया बेड़ा सीख दियाँ उसे अल्लाह जाने की माँ सीखती उसी जिनक देखिया रमला प्यारी ना हो तेनों घरों बार कट छोड़ा तेनों पता नहीं कुजा बाजार का कह दी कुजा हुसैन का पुत्र अली असगर मैं बिस्मिल्लाह करा मैं पींगा अली असगर कीते बनाया हो गए चाहे सही तरह ही कदम भी साझ के दूचा वेन करके आनी अम्मा तेन अपने पीर के बड़े माँ ने बड़े नाजे न अम्मा तेन क्या रस अल्लाह की तौहीद की कसम है जरा कह दी बाजार की गली च मैं वेख रही हाँ भावें जो छह महीनिया के मनो पुछे तो इंज लगता है यूसुफ नबी हुसनो के दरवाजे तो बिर ना रहे ओ मैं बिस्मिल्लाह करा एडा सोना कह दी बाजार चाहे हिंदा दिए मैं कह दिया काफला वेखना है मुकदी है मेरी पढ़ाई अकबर की मर्जी से मुख बन जिया गल सना रो गई हुसैन दिया तेरह जरबा से जंग मुख बन गया सना रो नहीं कासम दिया टुकड़िया से गल मुख बन जिया असा जो वैर न करिए रोवण ऐसे गल है जी कायनात की मलका ही कैदन बन गई है इसमें लग रहा जी कनीज है मेरी सैन की अज मलका ही शाम बन गई लारा तो वे कमी नहीं जजीब ते जालिमान है तू है मलका ही शाम मेरी गैरत का मसला है तू कैदिया का काफला देखना है मैं हुक्म देना कैदियां दिया सांगा कैदियां का लुट्ट होया काफिला तेरे महल च आए से बाजार च कदम ना रख मेरी तोहही में अरमान जहरा दी दीदा जड़ी ताइया का सहारा गिन के नाने की कबर ते आ दी आई अज पैर चरा लाइन कोई नहीं सर ते चादर कोई नहीं हाथ पसे कर दर बदे होए बिस्मिल्लाह हुक्म मिला सिपाही जो कैदियां का लुट्ट होया काफिला मेरे महल च के नवजो सजे पासे दीवार दे नाल सहारा दे के शहीदा दियां सांगा रखियां खब्बे पासे जहरा दियां दियां मिट्टियां ते बह गईयां जैन क्यों ना खा अबू तुराब दियां दियां को तुराब नूं कोई एडा प्यार आई बिस्मिल्लाह करा तुराब नूं मसमस समझ के इवें तुराब ते बह गईयां ड्यूटी वाले दरवाज ने दोवे प्यू ते पुत्र कट्ठे रहन बाहन दे आ दी हालत केड़ी कदा कदा सजाद कमर सीधी करे मेरे पासे तो बाकर दी आवाज हुई बाबा मेरियां तलियां पटी चली वत सजाद कूचा करे दे तुर पे हिंदा कली नहीं अगे अगे कनीसे दरमियाने च हिंदा है पिछे चार साल की रमल है तुर दिया लिए सात कदम का फासला है इमाम सजाद की कण तो कनीज आवाज दे क्या लिए रुक जा मलके शामे वड्डी परदादार है इन लगता रस्ते च कहीं कह दी बैठे मैं मंच के रस्ता साफ करावा हलाके देगा यूर मोमिनो मेरी इमाम की कण पिछवाइए कह दी मेरा सलाम सईदा ने परदादार मेरे सलाम
कह दी यकीनन तू थक के बह के उठन दे काबल नहीं, लेकिन मेरी मजबूरी है, मैं कली नहीं, मेरे नाल मलक है शाम है, वो वड्डी पर्दादार है, रस्ता छोड़ उस कैदिया का काफला देख। मेरे मजलूम इमाम की आवाज आई है मेरे पैरों चवर में, मेरा जिगर जख्मी है, मेरा सर जख्मी है, मेरा सीना जख्मी है, मेरी कड़ जख्मी है, मैं उठन दे काबल नहीं। जे वो वड्डी पर्दादार है तो मैं जात का वड्डा शरीफ, मैं अखीं ते हाथ दे बासा, मैं कण कर बासा, उस आख मेरी कण का वो लगे कि नजे मैं भी तो दियाँ बहन वाला इसमें लग रहा। करीब हो गया ये कह दी सिर्फ पर्दादार हो गया तेन तकलीफ ना देवा, टेंदी पई जो अगली रात जमीन ते नहीं आँदी पिछों हो रहा वह दी है, यकीन गैरत का मरीज है, मैं तेरे मसले को समझ सकती हाँ, तेरे मर्ज को समझ सकती हाँ, लेकिन मेरी मजबूरी है सिर्फ पर्दादार हो गया तेको सहमत ना देवा। वड्डी पई मजबूरी है ये आम बीबी नहीं हो मदीने वाली सैन सैन अपनी कली इतना बड़ा दावा की ते जो पर्दा मेरे वेड़े दिए जा रहे तो कोई जात का सैयद है। बिस्मिल्लाह करा ये दावा करे ते अली दा पोतरा करे, ये दावा करे ते रसूल दा नवासा करे, मनु दसा तो कोई सैयद है। मेरी इमाम हसरत की नगाह नाले में हिंदा के पास बिठाए तो उच्चा रैन करके आने हिंदा ओ दाई तेन कह नहीं दसिया जो शरीफा दात बाजार नहीं पुछी जी जुमला मैं छोटे बदलो बैठे जदा ताई का लफज मेरे इमाम के लपे समझ आए बांधी बांधी जमीन ते बह गई, वह कह दी तेरी जरूरत किमें हुई है तू मनो दाई प्याद आए इस पूरी कायनात जो मनु कोई दाई आखे ते बाखर दा बाबा सजा आवाज होनी बीबी नाराज ना हो मैं तेन माई चा सड़ेगा कह रही मनो दसा वतन केड़े सईदा दे मदीना मोहम्मद कह रही है शायद ते मेरे इमाम करे दसा मोहल्ला केड़े मोहल्ला बनिया या मोहल्ला ते मेरे मुर्शिद है दसा तेरा घर केड़ी जाते इमाम ने ना फुरो ना मेनू रवा ठीकर वेले रोजे रसूल दसा या मेरे वेड़े चलांदा कैदी तो बुलने या मैं बुलदी हां या वेड़ा ते मेरे मुर्शिद है मन दसा मेरे हुसैन को जानदा सईदा ने उस सरदार ने मैं उन्हां दा नौकर हां जे तो उन्हां दी नौकरी चाहिए होई है वत हुसैन दे पुत्रां दे नावें दसा इमाम ठंडा साहब रहे सैयद की आवाज सुनी तेरे मुर्शिद के वड्डे पुत्र का नाम है अली ज़ैनुल आबिदीन बिस्मिल्लाह कर बिस्मिल्लाह कर औखा जो मला के अल्लाह जाने कि मैं पढ़ सा कि मैं सुन सो इने प्यो दी शाम तो देख के सीधो चैलेंज करके ने बाबा दवा मांग तेरा वड्डा पुत्र मर बन जा बिस्मिल्लाह कर है कह दी वड्डे बछड़े का नाम चाहिए हुसैन के बे पुत्र का नाम नहीं आंदा सैयद की आवाज आंदी है दूजे पुत्र का नाम है अली अकबर तेरे मुर्शिद के छोटे पुत्र का नाम है अली असगर इज्जत आले असगर का नाम है त्रै कदा पिछाड़ के आनी है पूछना चाहनी है कह दी असगर की उम्र कितनी हो गई औखा चुम आवाज आई क्यों पूछनी है रो क्या आवाज नहीं क्या दी है मुद्दत होई है मैं असगर दे गीते पींगा बनाया हुए थोड़ी देर के बाद मदीने वैसा उदी मां को पेश करे सा जहरा दी दी है मेरे हक के दवा मंग सी इज्जत आलिया तुड़ी इज्जत की कसम है मेरे इमाम की आवाज आई है बीबी नया फरो ना मैं गुरा मैं ते इतना जाना डावी दड़ी आई करबला दा मैदान आई असगर पूरे अच्छा महीने सदके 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 ओ भैया तुड़ी तवजो हर हथ तारे एक कांजोरा वजे किबला दे हवाले मेंबर करा सोने मकानी बन के आए हो एक मंजर बुलंद करो पूरे इलाके में पता लगे शिया का कविया हो गया जो मन कूका मार के बधे रोते करीब हो क्या नहीं कह दी बाजार का माहौल इजाजत नहीं देता पर मिन्नत ला हुसैन दिया दिया दे ना दसा सैयदी आवाज आई हुसैन की वड्डी दी का नाम है फातिमा कुबरा हुसैन की छोटी दी का नाम है फातिमा सुगरा ठावी रजब दड़ी आई डीगर का वेला आई रो रो के आदि रही अकबर बेरा मैं तेरे मामर तो नहीं मैं तेरी जज तो लह पैया सदके
सदके सदके तैयारी कर। तो मातम दा दिए मैं मातम दी दावत पेड़े दा निकी दी दा ना मेरे इमाम सीन लब्बा थी आई है दा मन चिकी लगी ओले ओले आवाज में ये सजाद मेरा नाम नडसे बिस्मिल्लाह करा हज और क्या नहीं कह दी दो दिया ने नामे चाहिए हुसैन दे सिंगे दस्तमाली दा ना ने भी आंदा इमाम दी आवाज नी कोशिश करे दा बद सीन लब्बा थी आई है दा मन चिकी लगी है उच्चा वेंड करके सकीना दी है वीरन रो उजड़ी दा नाम नडसे हूँ चौं साल की रमला की दीद पै गई है रमला करी बाकिया अम्मा तो चुप कर हूं मैं पुछ दिया इवें सकीना दे सामने आख्या दी कैदन कहती दीए बीबिया दी तू कहती दीए अकल मार के आंदीए मैं बादशाह दी दियाँ बीबिया ने मेरे पास वेख तू सिर्फ बादशाह दी दीए मैं बादशाह दे बादशाह दी दिया हिंदा दीदी दी आवाज आई वेख मैं बादशाह दी दिया मैं हथा ते सोनी मेहंदी ला के आई हाँ तेरे हथा ते मेहंदी कोई नहीं बीबिया ने यजीद दीदी मेरे पास वेख तू कोई आम मेहंदी लाई उसी मैं अकबर दे खून दी मेहंदी लाई है आवाज आंदे मैं तू देख मैं बाबे दी रात दी मेहंदी लाई है आवाज आंदे मैं तू देख मैं कसम दे खून दी मेहंदी लाई है सवाल सिया कौम कबरे च नहीं बोल सकती रमला टेक आंदी कैदन वेख मैं बादशाह दी धीआं मैं सोना लिबास पा के आई हां कैदन तेरा चोला फट्टा पुराना है तू जो बादशाहां दे बादशाह दी धीआं वे तेरा फखरा लिबास होवे आ हुसैन दी जी बांदी बांदी मिट्टियां ते बह गई है बीबी उच्चा वेर करके आंदी है अली अकबर दी
جملہ سنا واس جملے تے سین سکینہ دی امورا لگی ہویاں اے سلا کرے گا یور مومن ہو تو لہا کے ہتھاں تے رکھے سو عقل مار کے اگے کہے نبی بی اللہ دے نام تے اپنا نام دسا بی بی اگے مدینہ میرا شہر ہے تیرے مرشد حسین دی چھوٹی دی سکینہ جے تو شبیر دی دی اللہ دے نام تے من دسیا یا پاس کن کے ہے رنی سکینہ رو کے اندی کچھ پوچھدی اے تے پوچھ لے یا پاس نہ پہنچ آواز دے چاچے دا وین کیوں نہیں سنے دی اچ سجا تر